औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तलाक़ मरदान, यानी शौहर को 2 मरतबा तलाक देने का हक हासिल है। मतलब कि 2 मरतबा वो तलाक देकर रुजू करने का उसको हक हासिल है। वो 2 मरतबा तलाक दे और फिर उसमें रुजू कर सकता है। यानी पहली मरतबा तलाक दी तो उसमें जो इद्दत के दिन होते हैं वो पूरे होने से पहले पहले ही उसने अपनी सुलह कर ली, अपनी बीवी को मना लिया, तो ये उसके लिए है कि वो उसमें रुजू कर सकता है। और दूसरी दफ़ा फिर से तलाक दी तो फिर से उसको वो हुआ तो उसने उसी दौरान वो जो उसके दिन होते हैं इद्दत के दिनों में ही उससे रुजू कर लिया तो वो कर सकता है। लेकिन अगर उसने उसको तीसरी मरतबा तलाक दी तो उसके बाद रुजू नहीं होता। उसके बाद यही है कि आप उसकी इद्दत के दिन पूरे करें और जब वो दिन पूरे हो जाएं तो औरत को किसी और उसके घर में रुखसत कर दिया जाए। अगर तो आप उसके बाद भी उसको रखना चाहते हैं तो उसको इज़्ज़त के साथ रखें, मोहब्बत के साथ रखें, ताकि वो आपके इस्लाम में आता है। लेकिन अगर तो आपने उससे कोई गिले शिकवे करने के लिए या उसको अजियत पहुंचाने के लिए या उसको तकलीफ़ देने के लिए रखना है तो उसको अच्छी तरह से हक हासिल करवा कर उसके घर रुखसत कर दें। अगर आप शौहर औरत को तलाक देता है तो वो अपना हक महर नहीं मांग सकता। हाँ, लेकिन अगर औरत तलाक मांगती है शौहर से तो जो हक महर उसने लिया हुआ होता है, जैसे कि लगा लें आपका 10 लाख है तो आपको उसी रात अदा हो चुका है, तो जब अगर ख़ुद से औरत तलाक लेगी तो वो उसमें से आधा हिस्सा अपने खावन को वापस करेगी। 5 लाख मतलब कि उसको देने हैं आपने। और अगर शौहर तलाक देता है तो वो औरत से कुछ भी लेने का हकदार नहीं है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर तुम औरत को तलाक देते हो और हक महर में चाहे तुमने उसे सोने के पहाड़ ही क्यों ना दिए हों वो भी तुम उससे वापस नहीं ले सकते, वो उसका हक होता है। तो इसी सूरत में अगर आपने औरत को तलाक दी है तो आप उससे कुछ भी वापस मांगने के हकदार नहीं हैं। और हाँ, अगर औरत ने आपसे तलाक ली है तो वो आपको आधा हक महर वापस करने की हकदार होती है। औरत से जब मर्द औरत को तलाक देता है पहली 2 दफ़ा में वो रुजू कर सकता है, लेकिन तीसरी दफ़ा अगर तलाक दे दे तो तीसरी दफ़ा में रुजू नहीं हो सकता। फिर यही है कि वो तलाक ले और अपने घर चली जाए। और दूसरी शक्ल में ये आ जाता है हलाला, जिसे लोग हलाला कहते हैं, कि वो किसी और के साथ निकाह करे, उसके साथ बातचीत करें कि जी हमें निकाह करना है और निकाह करने के बाद तुम इसे छोड़ दोगे तो वो अपने साबिका शौहर से निकाह कर ले। हलाला, लेकिन हलाला को हराम कहा गया है। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ को हराम करार पाया है। लेकिन आजकल बहुत सारी जगहों पर सुनने में आता है कि बहुत सारे कारी हैं जिन्होंने इस चीज़ का एक पूरा प्रोग्राम बना कर रखा है कि ये हलाले के कारी हैं, सिर्फ़ किस लिए कि अपनी ज़िंदगी में अपने पैसे कमाने के लिए बहुत सारे कारी कमेटी बैठे हुए हैं जो हलाला करवाते हैं, जो कि हराम करार दिया गया हुआ है, गुनाह है, इसको नहीं करना चाहिए। हाँ, अगर वो औरत जिसको आपने तलाक दी है उसकी आगे शादी हो चुकी है और वो शादी करके वहाँ पर रह रही है और उसको किसी ना किसी वजह से वहाँ से भी तलाक हो गई है और वो उस बिना पर वो वापस लौट कर आई है और उसको अपनी गलती का एहसास हुआ है, उसे ये पता चल गया है कि पहले भी कहीं ना कहीं मेरी गलती थी जो मेरा घर नहीं बसा और अब भी कहीं ना कहीं मेरी गलती है जो मेरा घर नहीं बसा, तो फिर वो अपने साबिका शौहर के पास आ सकती है। इसलिए हलाले से बेहतर है कि अगर खुदा ना करे कि अगले घर में भी जाकर उसके साथ वही हो और वो अपने साबिका शौहर के पास वापस आना चाहे तो आप कोई भी उसको नहीं रोक सकते हैं। मतलब कि मिसाल के तौर पर ये होता है कि अक्सर जब औरत अपने पहले साबिका शौहर से निकाह दोबारा करना चाहती है तो अक्सर भाई या घर वाले बीच में आ जाते हैं कि भी तुमने नहीं करना, इसने पहले तुम्हारे साथ इतना बुरा किया था, ये वो, इसके हकदार आप नहीं हैं। वो उसका फ़ैसला है। अगर वो दोनों की रजामंदी है तो वो लोग निकाह कर सकते हैं दोबारा से, और इस बात की इजाज़त उन्हें कानून देता है। कानून कौन सा है? खुदा का। अगर आप अपने अल्लाह के कानून को नहीं मानते हैं तो वो आपके सर हैं। खुदा की दी हुई हर चीज़ को मानना हमारे लिए बेहतरी होती है। देखें कि एक दूसरे से रुजू करना ही बेहतर है। अगर आप उन चीज़ों को नहीं मानते हैं जो आपके यानी कि अपना घर बसाना हो, दोनों ही एक दूसरे से के साथ नहीं रहना चाहते हैं तो वो अलग हो सकते हैं। लेकिन आगे चल के जैसे कि थोड़ा सा आगे जाकर इंसान को ये हो जाता है कि जी मुझसे गलती हुई है, या अगले घर में जाके औरत से भी हो जाता है कि जब अगले घर से तलाक हो जाए तो वो उसे ये समझ में आ जाए कि शायद मेरी ही गलती है, जो मैं पहले भी ऐसे हुई और अब भी ऐसे हो गई, तो वो आपस में एक दूसरे से दोबारा से निकाह कर सकते हैं। मतलब कि औरत अपने साबिका शौहर से निकाह कर सकती है।
تو یہ ہو گئی ہیں 2 صورتیں. میں نے آپ کو صاف بتا دیا ہے کہ اگر 2 مرتبہ مرد طلاق دے اور وہ جو مدت ہوتی ہے اسی مدت میں ہی رجوع کر لے تو وہ رجوع ہو جاتا ہے. لیکن تیسری مرتبہ اگر طلاق دے دے تو رجوع کی گنجائش نہیں بچتی. 2 ہی صورتیں بچتی ہیں. حلالہ غلط ہے، وہ نہیں کرنا چاہیے. ہاں آگے چل کے اگر اس کو ڈیورس ہو جائے اور وہ واپس آنا چاہے تو آپ اس سے نکاح کر سکتے ہیں. نہ اس کے گھر والوں کو روکنا چاہیے، نہ ہی کسی کو بیچ میں آنا چاہیے. فیصلہ ان کو ہی کرنے دے. اور تیسری صورت یہ ہوتی ہے کہ اگر طلاق ہو جائے اور آپ لوگوں کا بچہ ہے تو وہ بچہ یا بچی جو بھی ہو وہ کس کے پاس رہے گی؟ ماں کے پاس یا باپ کے پاس؟ ماں کے پاس ہی پہلے 2 سال تک ماں کو اس کی پرورش کرنے کا حق حاصل ہے، کیونکہ ماں جو اسے فیڈ کرواتی ہو وہ اسے فیڈ کروائے. کیونکہ یہ اسلام میں بھی ہے کہ ماں ہی اس کو، جو اس کی حقیقی ماں ہے وہی اس کو فیڈ کروائے، لیکن وہ بھی دونوں میاں بیوی کی رضا مندی سے. اگر شوہر راضی ہے، وہ چاہتا ہے، ظاہر سی بات ہے قانونی طور پر بھی یہ حق حاصل ہے کہ شوہر کی اولاد ہوتی ہے، اس کو حق ہوتا ہے وہ اپنی اولاد کو لے کے جا سکتا ہے. تو اگر وہ چاہے اور بیوی بھی چاہے تو وہ اس کو 2 سال تک فیڈ کروائے. اور اگر شوہر چاہتا ہے کہ وہ اپنی اس بیوی سے فیڈ نہیں کروانا چاہتا اور اس میں بھی دونوں کی رضامندی ہے، وہ عورت بھی نہیں چاہتی، تو ٹھیک ہے، وہ کسی اور کو رکھنا چاہتا ہے تو وہ رکھ کر اپنے بچے کو فیڈ کروا سکتا ہے. 2 سال تک اگر عورت چاہے تو اس کی پرورش کر سکتی ہے. اور لیکن جو بھی کام ہو ان دونوں کی رضامندی سے ہو، کیونکہ ان دونوں نے ایک دوسرے کو سے الگ ہو گئے ہیں. لیکن قانون یہی کہتا ہے کہ اگر بچہ ہو تو کم سے کم 2 سال تک ماں ہی اس کو فیڈ کروائے، اور لیکن دونوں کی رضامندی ہو. دیکھیں کہ اگر آپ نے اپنی بیوی کو چھوڑ دیا ہے، بچہ ہے، تو آپ اس کی ماں کے حوالے کریں. لیکن ہمارا قانون یہ بھی کہتا ہے، ہمارا جو اسلام ہے اس کا قانون یہ بھی کہتا ہے کہ جب وہ عورت آپ کے بچے کو فیڈ کرواتی ہے تو اس کا خرچ، اس کے کپڑے، اس کی ضروریات زندگی کی تمام چیزیں وہ آپ پر ہیں. یہ نہیں ہے کہ آپ کروڑ پتی ہیں، ارب پتی ہیں یا لاکھوں میں کھیلتے ہیں تو اس کو اس طرح سے آپ رکھیں جس طرح سے آپ کی ملازمہ ہو، آپ کے بچے کو پالنے والی نہیں. جس طرح سے آپ کو اللہ پاک نے مقام دیا ہے، آپ نے اسی مقام کے حساب سے اس کو خرچ دینا ہے، اس کے کپڑوں کا، اس کی چیزوں کا خیال رکھنا ہے، اس کے لیے ہر چیز کو آسان کرنا ہے. اسی لیے جتنا ہو سکے اس کو دیں، جتنی اس کی ضرورت ہو، جتنا اس کا خرچ ہو اس کو وہ ادا کریں، تاکہ وہ، کیونکہ وہ آپ کے بچے کو دودھ پلا رہی ہے، وہ پہلے آپ کی زوجہ رہ چکی ہے، اتنی دیر تک 2 سال تک وہ آپ کے بچے کا خیال رکھے گی، وہ آپ کے بچے کے لیے کرے گی. تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی ہمت کے حساب سے، جتنی خدا تعالیٰ نے آپ کو توفیق دی ہے اس حساب سے ہی اس کا خیال رکھیں، اس کے خرچے کا، اس کی کھانے پینے کا، اس کی ضرورت زندگی کا، اس کے کپڑوں کا، اس کی ہر چیز کا خیال رکھیں. دیکھیں کہ ہمارے لیے ہی یہ قانون بنا ہے. جو اللہ پاک کی بتائے ہوئے راستوں پر نہیں چلتے، جو اس کے بتائی ہوئی چیزوں کو نہیں اپناتے، وہ اپنے لیے ہی مشکلات کھڑی کرتے ہیں، وہ اپنے لیے ہی پریشانیوں کو لا کھڑا کرتے ہیں. اسی لیے جس طرح سے اللہ پاک کی ذات نے فرمایا ہے اسی طرح سے اپنی زندگیوں کو بسر کریں. اگر اس مقام تک آ جاتے ہیں آپ تو اس مقام سے پہلے جو بھی ہمارے لیے ہمارے اللہ نے کیا ہے اس چیز کو اپنی زندگی میں لے کر آئیں. دیکھیں کہ حلالہ کرنا بھی گناہ ہے، لیکن اگر عورت دوسری طرح سے واپس ہے تو اسی عورت کو اپنا سکتے ہیں آپ. اور اگر آپ نے اس عورت کو نہیں اپنانا تو بھی آپ کی مرضی ہے. جب تک یہ ڈیورس طلاق ہوتی ہے اس میں یہ جو عدت کے دن چلتے ہیں اس میں شوہر چاہے تو عورت کو سے رجوع کر سکتا ہے. جو عدت ہوتی ہے طلاق کے بعد اس دوران اگر شوہر چاہے تو عورت سے رجوع کر سکتا ہے، لیکن اس دوران لیکن اگر طلاق ہو جائے، عدت پوری ہو جائے تو عورت کو حق حاصل ہے کہ وہ چاہے تو شوہر کے ساتھ رجوع کرے، نہیں چاہتی ہے تو نہ کرے. یہ بھی ہمارے اسلام میں آتا ہے. اگر عورت چاہے تو اپنے شوہر سے رجوع کر سکتی ہے، لیکن مدت پوری ہونے کے بعد. ٹھیک ہے، مدت پوری ہونے سے پہلے عورت کو کوئی حق حاصل نہیں ہوتا. ہاں شوہر اس مدت میں ہی عورت سے رجوع کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے. تو ہمارے اسلام میں 2 طلاق کے اندر اس کی مدت کے اندر رجوع کرنے کا حق حاصل ہے، لیکن تیسری طلاق کے بعد آپ رجوع نہیں کر سکتے. اگر عورت کی رضامندی ہو تو تیسری طلاق کے بعد کسی اور کے نکاح میں چلی جائے اور واپس آ جائے تو پھر آپ سے دوبارہ نکاح کر سکتی ہے. اور اگر نہیں ہے تو آپ کو کوئی حق حاصل نہیں ہے، کیونکہ یہ قانون ہے، یہ ہمارا اسلام ہے جو ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں کس طرح سے زندگی گزارنی چاہیے. وہ ساری دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.